कैस भाई ये बताएं, ये केस कितना अरसा लटका रहेगा? हालांकि वो बच्ची एक चीज गुम हो जाती है, मिलती है, वो वारसों के पास चली जाती है। एक बच्चा गुम हो गया, वो मिल गया, वो वारसों के पास चला जाए। ये वारसों के पास भी नहीं गई, अभी तक 3 महीने से रुल रही है। जिन्होंने पाला है, जवान किया है, 14 साल 13 साल अपने पास रखा है, दुख सुख देखा है, उनको हसरत है कि हम बच्ची देखें। और जो अगवा करके ले गए, चोरी करके ले गए, उसने उसे खूब इस्तेमाल किया। इंसाफ करे कानून। ये क्या पाकिस्तान है? पाकिस्तान में और कश्मीर में क्या फर्क है ये बताएं? कश्मीर में भी लोगों की बच्चियां उठा लेते थे, बेहुरमती करते थे बच्चियों की। पाकिस्तान में भी वही है। कश्मीर और पाकिस्तान में कोई फर्क नहीं है। वो हिंदू है, चले जी, वो गैर मुस्लिम है, दुश्मन है, इसलिए ये तो अपने हैं। क्या फायदा हुआ इस तहफ़्फ़ुज़ का? क्या कहते आज़म यही कह के गए थे कि पीछे बेटियां बहुओं को उठा के जो मर्जी उनके साथ उनको करो और उनको फेंक और उनको उनके वारसों के हवाले भी न करो। ये तो बात ना हुई ना। एक चीज गुम हो गई है, आप बताएं, एक चीज गुम हो जाती है, जब वो मिलती है, चोरी पकड़ी जाती है, वो वारसों के पास जाती है ना। बच्चा को गुम हो जाता है, ऐलान करवाते हैं, भागते हैं, दौड़ते हैं, बच्चा मिल जाता है, माँ बाप के पास चला जाता है। वो भी गुम हो गई है, ये भी चली जाए वालिदैन के पास। नहीं, अब उसकी इजाजत नहीं है, उस डैडी की इजाजत नहीं है। अफसोस अफसोस। अस्सलाम वालेकुम। मैं आपके चैनल के तवसत से वजीर आजम शहबाज शरीफ और मुराद अली शाह वजीर आला सिंध को दरख्वास्त करती हूँ कि ये कैसा कानून है? पूरी दुनिया में आप जाएं, किसी भी कंट्री में जाएं, यूरोप की कंट्री हो, एशियन कोई भी कंट्री हो, इंडिया हो, हमने आज तक नहीं सुना कि किसी औलाद को माँ से दूर रखा गया है। आप लोगों ने इसको बच्ची को शेल्टर रूम में रखा है, लेकिन खुदारा उसके माँ बाप से उसको मिलने दें, बल्कि डेली मिलने दें, ताकि वो बच्ची खुश हो। जो उसके दिमाग में इतना जहर भरा गया है वो ख़त्म हो। और कोई भी औलाद अपने माँ बाप से नफरत नहीं कर सकती, कोई भी माँ बाप अपनी औलाद से नफरत नहीं कर सकते। तो खुदारा ये एक स्टोरी थी, इस बच्ची को सेल किया जाना था यूएई में। एक बच्चे को पता है, आप इन्वेस्टिगेशन करवाएं, आपको सारा पता चल जाएगा। मैं फर्स्ट डे से ये केस देख रही हूँ। मैं अपील करती हूँ, मेरी ये सबसे दरख्वास्त है खुदारा कि आप लोग बच्ची को पेरेंट्स से मिलने दे। पेरेंट्स से सिंसियर कोई नहीं होता। मैं जज साहब को भी एक स्पेशल दरख्वास्त देती हूँ। मैं एक पाकिस्तानी शहरी हूँ, मेरा हक है किसी मजलूम के लिए बात करना। और दुआ हम सबकी बेटी है, पूरे पाकिस्तान की बेटी है। यहाँ कोई सुन्नी शिया नहीं है, ये सिर्फ हमारी बेटी है, बस दैट्स इट। और जो ये है एक यूट्यूबर है जिसका नाम रखा गया है कुछ ज़ूम्बी वगैरह इस टाइप के, तो इस ज़ूम्बी मोहतरमा को भी कहें कि आप इस तरह की गलत बातें ना करें। मैं भी इस औरत का भी इसमें कमीशन हो बच्ची को सेल करने में, जब भी वो इतना प्रोटेक्शन कर रही थी बच्ची का। तो प्लीज आप सब लोग सोचें और बच्ची को अपने पेरेंट्स से मिलने दें प्लीज, खुदा के लिए। इस केस ने पूरे पाकिस्तान को परेशान कर रखा है। थैंक यू। मैं तो ये हैरान हूँ कि ये पेशी पे पेशी, ये पेशी पे पेशी, ये पेशी पे पेशी, ये इतना बड़ा जुर्म था। और खुली किताब, एक जैसे कोई चोरी करता है, सामने बैठा है, पकड़ा गया रंगे हाथों, इसके बावजूद सारे सबूत मिल गए, अगले ने कह दिया कि हाँ जी मैंने चोरी की है, इसके बावजूद कानून अंधा है और कुछ भी नहीं है। मैंने आपको पहले बताया है, ये बहुत बड़ी गैंग है, ये बहुत बड़ी साजिश है, ये काबू आने वाले नहीं है। इनको पता नहीं किस तरह से काबू किया जाएगा। मेरे सामने हो ना तो मैं तो इसे उड़ा दूं। काश मैं जवान होती और मर्द होती, मैं इसको जाके इसका गला दबा देती। उसने एक सैयद दादी की इज्जत से खेला है। खुली किताब है, पता चल गया कि ये मुजरिम है, इन्होंने अगवा किया है, इन्होंने सब कुछ किया है। इसके बावजूद अच्छा इज्जत तो गई लड़की वालों की ना, लड़कों वाले की तो नहीं जाती। इज्जत भी उनकी गई, रुसवाई भी हुई, बदनामी भी हुई, और लोगों ने बातें भी की और गालियां भी दी। ये मसला जो है ना 1400 साल से जो आ रहा है ना, ये भी उसी खाते में जा रहा है।
یہ بطری کب ختم ہوگا؟ سادات کے ساتھ ایسے ظلم ہوتے ہیں، جوتی کے مولا کب پکڑا جائے گا؟ السلام علیکم کیسری بھائی، کیا حال ہے؟ کیسے ہیں؟ طبیعت سے ٹھیک ہے آپ کی؟ میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ یہ جو ظہیر کی والدہ ہے، اس کو شرم نہیں آتی یہ بات کرتے ہوئے کہ یہ روز جھوٹ بولتی ہے کہ یہ وہ خود آئی ہے؟ بیٹے اس کے مان گئے ہیں ادھر، وہ سارا کچھ یہ ثابت ہو گیا ہے، ان کی وہ لوکیشن وہاں کی آ گئی ہے کراچی کی، جب وہ لے کر آ رہے تھے اور بدل کے راستے آئے، یہ مین روڈ سے بھی نہیں آئے۔ اس کو شرم نہیں آتی؟ جو یوٹیوبر جاتا ہے اس کو یہی جواب دیتی ہے کہ وہ خود ادھر آئی ہے، ہم نے 22,000 روپے کرایہ پے کیا تھا گاڑی کا، یہ میری ضرور چلانا اور بڑی مہربانی ہوگی کیسری بھائی آپ کی۔ تو ان کو شرم نہیں آتی؟ یہ گھٹیا لوگ ہیں، یہ حویلی علاقہ کے رہنے والے ہیں، ہم انہیں یہ کرواتے ہیں، لیکن جو یہ وہ دوسرے والے ہیں، مسلی والے جو یہ ہیں، یہ پہلے ان کا خاندان، وہ جب کچی چھتیں ہوتی تھی تو وہ یہ سرگندہ کی وہ بناتے تھے، ان کو ہم پتلے کہتے ہیں اپنی زبان میں، وہ بنانے والے ہیں یہ لوگ۔ ان کو شرم نہیں آتی یہ بات کرتے ہوئے؟ جس کا سفید سارا ہے، یہ دادی بنی بیٹھی، اس کو شرم نہیں آتی کسی کی بچی پہ ایسے الزام لگاتے ہوئے؟ اگر اس کی اپنی بچی ہوتی تو پھر اسے پتہ چلتا، کیونکہ پتہ اس وقت چلتا ہے جب اپنے جسم پہ چوٹ لگے، دوسروں کے پہ لگانے پہ کیا ہوتا ہے؟ مہربانی، اللہ حافظ۔ یہ ضرور السلام علیکم کیس بھائی، میری یہ رائے ہے کہ یہ جو کورٹ کا فیصلہ اور آگے بڑھایا جا رہا ہے، اس میں بھی کوئی بیچ میں کوئی ایسا بڑا ہاتھ ہے جو کہ روک رہا ہے۔ اب یہ وہی ہاتھ جو ہے وہ اس کیس کو آگے بڑھانے سے روک رہے ہیں، لیکن ہونا یہ چاہیے تھا کہ ظہیر اور شبیر کو گرفتار کیا جاتا، لیکن یہ دشمن لوگ یہ آزاد گھوم رہے ہیں اور آزادی سے اپنے شرارتیں کر رہے ہیں۔ تو اس سلسلے میں کچھ کرنا چاہیے کہ ان کی ضمانت جو ہے نا وہ مسترد ہو جائے، جو کہ مولوی اور شاہد بھی اندر ہیں، اور یہی سلسلہ اگر ہوگا، یہ اندر ہوں گے اور ریمانڈ پہ ہوں گے تو ساری چیزیں جو ہے نا یہ ظاہر کریں گے، ان کے بیان آ جائیں گے اور سارا بیان پولیس ان سے کھچوا کر لے لے گی کہ یہ سچ ہے یا جھوٹ۔ بیٹے کو اس نے دلال بنا رکھا ہے، خود بھی دلال بنی ہوئی ہے، وہ ماں ہے، مجھے افسوس ہو رہا ہے ایک ماں کے لیے مجھے یہ الفاظ استعمال کرنا پڑ رہا ہے، لیکن میں مجبور ہو گئی ہوں اس ماں کو دیکھ کر جو اپنی بیٹی کو آغوش میں لینے کے لیے ترس رہی ہے۔ حد ہو گئی کیسے لی میرے بھائی، حد ہو گئی، یعنی کہ دماغ کسی بھی طریقے سے سکون میں ہی نہیں ہے۔ گھروں میں لڑائیاں ہونا شروع ہو گئی ہیں کیونکہ ہم اس کیس کے پیچھے لگے ہوئے ہیں، دیکھتے ہیں سب کام چھوڑ چھاڑ کے، تو ظاہر ہے ٹینشن والی بات ہے۔ ارے سیدھا کائے کے ثبوت دیکھنے اور کائے کی کڈنیپنگ کا کیس ہے، اس کو لے کے گئے یہ لوگ، ان کو دینا چاہیے سزا، اور اٹھا کے بچی کو، مائنر بچی ہے، اس کو اٹھا کے اس کے والدین کے حوالہ کر دینا چاہیے۔ کیوں شیلٹر ہوم میں اس کو رکھا ہوا ہے؟ جبران ناصر صاحب جو ہیں وہ ایڈوکیٹ، اور فیاض رامے جو اتنے اچھے وکیل ایڈوکیٹ، اتنے اچھے ہیں کہ پوچھو نہیں، اتنا مضبوط کہیں گے کہ وہ ہم لوگوں کے مین بندوں کو وہ لوگ توڑ رہے ہیں۔ تو یہ کیا ہو رہا ہے؟ یہ سب کچھ سمجھ میں نہیں آ رہی ہے۔ ارے عدالت والے بھی سنیں، تھانے والے بھی سنیں، جتنے بھی افسران ہیں سب سنیں کہ خدا کے لیے کچھ شرم کریں۔